बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन करम, दौरे नबुवत का बदतरीन फ़िरौन अबू जहल अपने ज़ख्मों से चूर जिस्म के साथ मौत का मुंतज़िर था कि इतने में हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो वहाँ पहुँचे। आपने उसे दाढ़ी से पकड़ा और गर्दन पर पाँव रख कर जो ज़ोर से दबाया तो मलून की आंखें फट पड़ी। कहा, ए दुश्मन खुदा, तू तो फ़िरौन से भी बदतर है। अबू जहल की ज़बान खींची चली आती थी मगर फिर भी तमस्खर उड़ाने से बाज न आया। दोस्तों, ये वही अबू जहल है जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियतें देने में गुजार दी। इसकी मौत और इसकी लाश की इबरतनाक अंजाम का वाक़या भी इसी तरह भयानक है कि जैसे फ़िरौन और नमरूद की हलाकत का वाक़या है। चनाचे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैदान बदर के रोज़ दो नौजवान लड़के माज और माऊज रज़ी अल्लाह अन्हुम से एक ने आकर मुझसे पूछा, चचा जान, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? मैंने सुना है कि उसने हमारे आका को बहुत दुख और अजीयतें पहुंचाई हैं। आज वो अगर मुझे नजर आ गया तो या खुद कत्ल हो जाऊंगा या उसे कत्ल करके दिल की भड़ास निकाल लूंगा। मैदान बदर में गुमसान का रन था। जो ही मुझे अबू जहल दूर से नजर आया तो मैं उसकी तरफ इशारा कर दिया। अभी इशारा ही किया था कि दोनों लड़के बाज किसी रफ्तार पर उस पर चपट पड़े। अबू जहल ऊंट पर सवार फुर्तियां दिखा रहा था। उन्होंने जाते ही जो उस पर पहला वार किया तो उसका पांव पिंडली से जुदा हो गया। अबू जहल कराहता हुआ ऊंट से नीचे गिर पड़ा। हजरत माज फरमाते हैं, अबू जहल का बेटा अकरमा जो उस वक्त ये मंजर देख रहा था, उसने बढ़कर एक वार किया जो मेरे बाजू पर लगा, जिससे मेरा बाजू कट कर जिस्म के साथ लटकने लगा। मैं इसी तरह लटकते हुए बाजू से लड़ता रहा, हत्ता कि जब उसने मुझे तंग किया मैंने उसे अपनी टांग में दबा कर खींचा और जिस्म से अलग कर दिया। मौका पाते ही हजरत माऊज रजी अल्लाह अन्हु ने अबू जहल पर दूसरा वार किया। वो इस शिद्दत का था कि अबू जहल के जिस्म से खून पलीद के फवारे छूट पड़े। अबू जहल का जो इस हालत में देखा तो समझा मालून अपने अंजाम को पहुंच चुका। दोनों बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और तमाम मार्का अर्ज किया। तिबरे में है, अबू जहल अभी तक मरा नहीं था बल्कि मौत के इंतजार में तड़प रहा था कि जब मार्का बदर अपने इख्तिताम को पहुंचा तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म फरमाया, अबू जहल को तलाश करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु भी हुक्म की तामील में निकल खड़े हुए। हज़रत इब्ने मसूद कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल की एक निशानी भी बयान फरमा दी। आपने फरमाया, अगर तुम मुक्तलीन में से देखो और अबू जहल को ना पाओ तो देखना उसके घुटने की जगह जख्म का निशान होगा। और निशान इस तरह बना कि एक मर्तबा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जजान की दावत में गए। हम दोनों लड़कपन में थे और मैं उससे ज़रा दुबला था। वहाँ कुछ मामला हुआ जिसकी वजह से मैंने उसे धक्का दे दिया, जिससे वो ज़मीन पर गिरा। उसके घुटने पर खराश लगी। जख्म तो ठीक हो गया मगर इसका निशान बाकी रह गया। इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं मैदान में जाकर काफरों की लाशों को पलट पलट कर देखता रहा कि मुझे एक जगह खून में लथपथ अबू जहल नजर आ गया। इसमें अभी सांसें चल रही थी। मैंने घुटने पर निशान देखा तो वो भी नजर आ गया। जब मुझे कोई भाम बाकी ना रहा तो मैंने उसकी गर्दन पर पाँव रखा और उसकी दाढ़ी को पकड़कर जोर से तो उसकी आंखें फट पड़ी। मैंने कहा, ए दुश्मन खुदा, अल्लाह ने अब तो तुझे जलील कर दिया। कहने लगा, इसमें जिल्लत क्या हुई? मैं तो उस शख्स का बदला लेने आया था जिसे तुमने कत्ल कर दिया था। अच्छा बताओ, फतह किसकी हुई? मैंने कहा, अल्लाह और उसके रसूल की। फिर कहने लगा, ए इब्ने मसूद, ए बेड़ियों के चराने वाले, तू बहुत ऊंची जगह चढ़ा है। दूसरा कौल ये है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, ए अबू जहल, तेरा कातिल मैं हूँ। कहने लगा, नहीं, तो इससे पहले गुलामों ने अपने आका को कत्ल किया है। और कौल ये भी है कि जब इब्ने मसूद उसके सीने पर चढ़े बैठे तो आपने कहा, ए दुश्मन खुदा, तू फिरौन से भी बदतर है, क्योंकि उसने गर्क होते वक्त ही कम से कम अपने नापसंदीदा का खिलाफ करते हुए इंसाफ से काम लिया था। तेरा भी वही हाल है, फिर भी तू इस हालत में गुमराही और जलालत पर इसहार करता है।
اس کے جواب میں وہ ملعون کہنے لگا تم اپنے آقا سے کہہ دو اے محمد میں اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، میرا تجھ سے بڑھ کر کوئی دشمن نہیں۔ یہ سننا تھا کہ آپ نے اس کی تلوار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا، آپ نے اس کا سر اٹھایا اور تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لا کر پٹخ دیا اور کہا یا رسول اللہ یہ رہا ابو جہل کا سر۔ پیارے آقا نے فرمایا کیا قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی اور معبود نہیں، یہ اسی کا سر ہے۔ آپ کا یوں فرمانا ظاہر تشکر سے تھا، وگرنہ آپ تو اس معلوم کو بخوبی جانتے تھے۔ ابن مسعود نے عرض کیا واللہ یہ وہی ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور سر کے پاس جا کر کھڑے ہوئے اور خوب غور سے دیکھ کر فرمایا یہ شخص اس امت کا فرعون ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایک دشمن دین ہلاک ہوا۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ سجدہ شکر ادا فرمایا اور ایک اور روایت میں ہے کہ نماز شکرانہ ادا فرمائی۔ اس کے بعد آپ نے حکم دیا کہ ان کو فلاں کنویں میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ صحابہ کرام نے سرداران قریش کو ٹانگوں سے گھسیٹ کر کنویں میں ڈال دیا اور اسی طرح ابو جہل کے سر کو اور اس کی سر کٹی لاش کو بھی ٹانگ سے گھسیٹ کر کنویں میں ڈالا گیا۔ یوں سرداران قریش کو جو کہ تعداد میں 24 تھے ان سب کو کنویں میں پھینکا گیا۔ اس کے بعد آپ نے مزید 3 روز بدر میں قیام فرمایا اور جب وہاں سے روانہ ہوئے تو اس کنویں پر گئے جہاں کفار مکہ کے لاشیں پھینکے گئے تھے۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ آپ نے وہاں کھڑے ہو کر فرمایا اے کنویں والو، کیا تم نے اس وعدے کو جو اللہ نے تم سے کیا تھا ٹھیک پایا ہے؟ بے شک مجھ سے اللہ نے جو وعدہ کیا تھا سچ ہو گیا۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ آپ نے وسط شب فرمایا تھا اے کنویں والو، اے ابو جہل بن حشام، اے عتبہ بن ربیع، اے فلاں، جو وعدہ تمہارے رب یعنی بتوں نے تم سے کیا تھا کیا تم نے وہ ٹھیک پایا؟ کیونکہ میرے رب نے جو وعدہ مجھ سے کیا تھا وہ من و عن سچا ہو گیا۔ اس پر صحابہ نے یا حضرت عمر نے پوچھا یا رسول اللہ آپ بے روح جسموں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا جو بات میں کہتا ہوں اسے تم ان سے کچھ زیادہ نہیں سنتے، البتہ ان میں جواب دینے کی استطاعت نہیں ہے۔ امام طبری نقل کرتے ہیں کہ محمد بن اسحاق کہتے ہیں کہ بعض علماء نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ جس روز آپ نے گفتگو کی آپ نے فرمایا اے کنویں والو، تم نبی کے اہل خاندان ہو کر اپنے نبی کے حق میں بدترین خاندان تھے۔ تم نے میری تکذیب کی حالانکہ دوسرے لوگوں نے میری تصدیق کی۔ تم نے مجھے گھر سے نکالا، دوسروں نے مجھے پناہ دی۔ تم نے مجھ سے جنگ کی، دوسروں نے میری مدد کی۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا جو وعدہ تمہارے رب نے یعنی بتوں نے کیا وہ تم نے سچا پایا؟ نے فرمایا واللہ میرے خدا نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ میں نے یوں سچا فرمایا۔ بدترین دور ان کا خط اپنے اختتام کو پہنچا۔ بے شک اللہ کے ہاں ہر ظالم کے لیے دردناک عذاب تیار ہے جس سے بچنا محال ہے۔ دعا ہے اللہ پاک اپنے محبوب نبی کریم کے صدقے ہمیں ایمان کی دولت سے سرفراز فرمائے، آمین ثم آمین۔